बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, बात हो चाहे निम्रा या शाहरुख की या फिर बात हो दुआ ज़ोहरा की, बात एक ही है। बात एक ही इस वीडियो में होगी। बात का बैकग्राउंड, बात का पस मंजर एक ही है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि क्यों पाकिस्तान में लड़कियां इस तरह अपने घरों से निकलकर खुद अपनी मर्जी से कोर्ट मैरिजेस कर रही हैं। क्यों छोटी उम्र के लड़के और लड़कियां दोनों इकट्ठे होकर कोर्ट मैरिजेस कर रहे हैं, इसकी क्या वजह है? तो इसकी वजह एक ही है। आप अपने घरों में देखें, हम सब अपने घरों में देखें कि क्या हम किस हद तक अपने बच्चों को टाइम दे पा रहे हैं, किस हद तक हम उनको समझ पा रहे हैं। क्या आप देखें, गौर करें कि क्या हमारे बच्चे हमसे दूर तो नहीं है, या हम अपने बच्चों से दूर तो नहीं है। क्यों दूर है हम अपने बच्चों से, किस वजह से? कुछ पेरेंट्स पैसे की वजह से अपने बच्चों से दूर है, और कुछ आज का सोशल मीडिया, आज का मीडिया जिसने वालिदैन और बच्चों में बहुत फासले कर दिए हैं। पहले ज़माना में ये होता था कि ये मोबाइल, ये टीवी इस हद तक महदूद नहीं थे कि बच्चों में और वालिदैन में इतने फासले हो जाएं कि वालिदैन बच्चों को रात को, दिन को, ये एक महसूस हिस्सा ऐसा होता था कि वो लोग बैठ के खाना खाते, गपशप करते, आपस में अपनी शेयर करते वो अपनी चीज़ों को। बेशक उनकी परेशानियां होती या खुशियां होती, लेकिन आज वो दौर है कि हर कोई, इवन के बच्चे के पास मोबाइल है। वो अपने मोबाइल में बेशक जिससे मर्जी दोस्ती करें, जिससे ना करें, वालिदैन के पास इतना टाइम नहीं है कि वो उनको देख सके, उनके मोबाइल को चेक कर सकें। या वालिदैन का अंधाधुंध एतमाद, या वालिदैन का अंधाधुंध प्यार। कई वजह इसी में आ जाती हैं। जब हम अंधाधुंध एतमाद करते हैं बच्चों पे, या अंधाधुंध प्यार देते हैं बच्चों को, तो वो बच्चे हमारी इन दोनों चीज़ों का गलत फ़ायदा उठाते हैं। बच्चे छोटे हैं, उनकी गलतियां कम हम इस मामले में रखेंगे। क्यों? क्योंकि हम बड़े हैं, हमें वो अकल, वो समझ है जो कि भी उन छोटे बच्चों में नहीं है। दुआ ज़ोहरा हो या निम्रा हो, ये एक छोटी उम्र की बच्चियां हैं। इनमें अभी ना तो वो अकल है ना वो समझ है, लेकिन इनमें ऐसी कमी रह गई है कि ये अपने वालिदैन की मर्जी के बगैर ये इस हद तक पहुंची। बेशक वो लड़कों के बहकावे में खुद आई या खुद ये बहकी हों किसी भी तरीके से, लेकिन इसकी कहीं हद तक जिम्मेदार इनके पेरेंट्स भी हैं, और कहीं हद तक ये सोशल मीडिया भी है, कहीं हद तक इनके अपने वालिदैन से दूरी भी है। तो आप और हम खुद अपने अपने घरों में देखें कि हम किस काबिल हैं। अल्लाह न करे, खुदा न खास्ता कल को किसी और घर की बच्ची कल को ये सब करे, तो इससे पहले हर वालिदैन को चाहिए कि अपने बेशक बेटा हो या बेटी हो, उन पर नज़र रखें, देखें कि वो क्या कर रहे हैं। अगर आपने उनको मोबाइल लेके दिए हुए तो उनके मोबाइल चेक करें कि वो किससे बात कर रहे हैं, क्यों बात कर रहे हैं। इतनी नज़र तो रखें, क्योंकि ये तो हमारा इस्लाम भी सिखाता है कि बच्चों को आप बहुत प्यार और शफ़क़त से रखें, लेकिन वालिदैन होने का भी फ़र्ज़ ज़रूर अदा करें। तो दोस्तों, आपको निम्रा और शाहरुख की स्टोरी सुनाते हैं। निम्रा ने शाहरुख से निकाह कर लिया है। कुछ दिन पहले ये लापता हो गई थी। इनकी माँ ने रो रो के बुरी हालत की थी, खा पी नहीं रही थी, लेकिन आज हमें ज़राए से पता चला कि निम्रा शाहरुख ने निकाह कर लिया है। वो अपनी मर्जी से घर से बाहर गई है, अपनी मर्जी से उसने शादी की है। और निम्रा ये बता रही है कि वो शाहरुख उसका बचपन का मंगेतर था, लेकिन उसकी वालिदा मोहतरमा का कहना है कि निम्रा और शाहरुख की दोस्ती पबजी से हुई। तो आप यहीं से गौर करें कि पबजी से इतनी छोटी उम्र के बच्चियों में दोस्ती शुरू हुई, और आगे उसका अंजाम क्या हुआ। तो आपको वीडियो दिखाते हैं जिसमें निम्रा की वालिदा ये इंकशाफ कर रही हैं, और क्या क्या इंकशाफ कर रही हैं आप वीडियो में देखें, और फिर हम बात करते हैं। मुझे वो वालिदा जो पिछले एक हफ्ते से ज़ारो कतार रो रही हैं, खाया कुछ नहीं है, सोती नहीं है, बड़ा बुरा हाल है उनका। निम्रा की वालिदा मुझे ज्वाइन कर चुकी हैं इस वक्त। मैं शुक्रगुजार हूँ, अल्लाह ताला आपका गम गलत करे। मुझे बताइए, निम्रा मिल गई है, पुलिस ने आपको इस हवाले से आया है, आपकी इससे कोई डायरेक्ट बात हुई है निम्रा से? नहीं, मेरी तो बात नहीं हुई, लेकिन पुलिस ने बताया है। पुलिस ने क्या मतलब, मीडिया के ज़रिए पता चला है कि शाहरुख ने निकाह कर लिया है निम्रा से। और दूसरी बात ये है कि मेरी बेटी अभी 14 साल की है, नाबालिग बच्ची है। ये शाहरुख ने निकाह कर लिया 6 दिन बाद, जब मीडिया वालों ने प्रेशर दिया बच्ची के हवाले से, तो तब शाहरुख ने बताया। इससे पहले 5 दिन पहले जब मैं कांटेक्ट कर रही थी, क्योंकि पबजी पे बच्ची की इससे दोस्ती हुई थी, मैं इनसे 5-6 दिन से रब्ता कर रही थी। इन्होंने मुझे क्यों नहीं बताया, क्या मकसद था, क्यों नहीं बताया। अब अगर बिलफर्ज इन्होंने निकाह करा है तो मैं इस निकाह को नहीं मानती। मेरे घर मेरी बच्ची को लेकर आएँ, क्योंकि शरीयत के मुताबिक भी 14 साल की बच्ची का निकाह नहीं होता, और वो बच्ची इतनी छोटी, अभी 5-6 दिन तक इन्होंने वहाँ से रखा।
اس کا کیا مائنڈ کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. یہ یہاں لے کر آئے, جیسے یہاں سے لے کے گئے بچی کو یہاں لے کر آئے. نہیں محترمہ, شریعت میں نہیں, یہاں قانون میں یہاں پر نہیں ہے بالکل. آپ مجھے یہ کہیے کہ آپ کے مطابق اس بچی کی عمر 14 سال ہے, لیکن نکاح نامے میں جو عمر لکھی ہوئی ہے وہ تو 18 سال لکھوائی گئی ہے. تو نکاح نامہ آپ خود بتائیں نا, جب 14 سال کی لڑکی ہے, اس کا بے فارم میرے پاس موجود ہے, تو 14 سال کی لڑکی کا نکاح کیسے ہوا, کس کورٹ کے تحت نکاح ہو گیا, آپ پتہ ہے مجھے یہ بات, میرے پاس اس کا بے فارم موجود ہے. اچھا خوابی کہیے, نمرہ کہہ رہی ہے کہ شاہ رخ جو ہے وہ بچپن سے اس کا منگیتر تھا. ہم یہاں کراچی میں رہتے ہیں, وہ منصیرہ میں رہتا ہے, بچپن کا منگیتر کیسے؟ نمرہ نے کہی یہ بات کہ میرے سامنے کہلوانا. اچھا یہ شاہ رخ کو جانتی کب سے تھی نمرہ؟ بیٹی اگر مجھے کہتی نا کہ مما مجھے کسی سے شادی کرنی ہے, ابھی تو خیر میں نہیں کرتی کیونکہ 14 سال کی ہے, لیکن اگر وہ مجھے کہتی نا کہ مجھے مما شادی کرنی تو میں کروا دیتی. اور اللہ نہ کرے میرے میاں جو ان کے پپا ہیں نا, وہ اتنا پیار کرتے ہیں کہ نمرہ یہ لفظ بول ہی نہیں سکتے کسی حال میں بھی. ابھی وہ 6 دن سے مس گائیڈ ہو رہی ہوگی, لیکن نمرہ بھی اپنے باپ سے بہت پیار کرتی ہے اور خود باپ بھی بہت پیار کرتے ہیں. ابھی وہ 6 دن سے یہاں نہیں ہے نا, تو ہمارے شوہر کی حالت دیکھیں اور ہماری کیا 6 دن میں ہم کیا سے کیا ہو گئے, کیونکہ ہماری اکلوتی بیٹی ہے, ایک بیٹی اور ایک بیٹا. ہم اپنے بچوں کے لیے نا اپنی جان تو دے سکتے ہیں ان کی خوشیوں کے لیے, لیکن کبھی ہم ایسا نہیں کر سکتے. شاہ رخ سے شادی کے حوالے سے نمرہ نے کوئی بات وغیرہ کی تھی ویسے آپ سے؟ شاہ رخ کے حوالے سے بس یہی ذکر کہ ہمیں یہ لڑکا نا اچھا لگتا ہے, یہ مجھ سے شادی کرنا چاہ رہا ہے. فون پہ ایک مرتبہ شاہ رخ نے بھی مجھے کہی تھی بات, تو میں نے کہا بیٹا ابھی بہت ٹائم ہے, ابھی 14 سال کی بچی ہے میری, اور تم بھی میرے خیال سے ابھی اتنے اسٹیبلش نہیں ہو. کم از کم شادی کے لیے نا 18 19 20 سال لازمی ہوتے ہیں. چھوٹی بچیوں کی شادی, کیونکہ میں خود بھی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں ہوتی ہوں, مجھے پتہ ہے چھوٹی عمر کی شادی ہو تو جاتی ہیں, لیکن بعد میں جو ہوتا ہے اس کا بھی ہمیں پتہ ہے. خاتون پھر سوال یہ آ جاتا ہے نا, بچی نے آپ سے ڈسکس کیا تھا آلریڈی, آپ تو بات بھی کر چکی تھی, اب اگر لیٹ سپوز اللہ کرے بچی واپس اگر آ جاتی ہے آپ کی, تو پھر آپ لوگوں کا کیا فیصلہ ہوگا؟ نہیں, نکاح ہو ہی نہیں سکتا. 18 سال کی عمر میں ہوتا ہے نکاح گورنمنٹ کے حساب سے. جب ماں باپ وہاں راضی نہیں ہے, ہمارے خاندان کا کوئی ایک شخص بھی وہاں راضی نہیں ہے, تو نکاح کیسے ہو گیا؟ بچی کو اکسایا ہوگا نا, کچھ تو کہا ہوگا جو, اور نکاح کرنا تھا. تو پھر یہ 6 دن بعد جب یہاں سے پریشر پہنچا ہے میڈیا کا, تو اس وقت نکاح کیا انہوں نے. اس سے پہلے انہوں نے جب لے کے, اس سے پہلے کیوں نہیں کرا نکاح؟ ان کا مائنڈ کیا تھا شاہ رخ کا, کہ بچی کو لے جا کے, جیسے کراچی سے اکثر و بیشتر یہی سننے میں آتا ہے, کراچی سے لڑکیوں کو لے جاتے ہیں بیلا پسلا کے. اب ہمیں کیا پتہ شاہ رخ کا کیا ارادہ تھا کیا نہیں تھا. جب میں نے فون پہ ان کی امی سے تصدیق کی میری بیٹی یہاں ہے, تو دیکھیں بہن بتا دیں ہماری عزت کا سوال ہے. 4 دن تک میں ان کی ماں سے گفتگو کرتی رہی, ان کی بہن سے, شاہ رخ کی بہن سے میں نے پوچھا تو انہوں نے مجھے منع کیوں کیا. اور پھر اچانک جب یہاں سے ایس پی آفس سے فون گیا, تو پھر انہوں نے شامی نکاح کیسے کر لیا, کیا مقصد تھا اس چیز کا, تو میں اس نکاح کو کیسے مانوں؟ مجھے بتانے, آپ نے ایک اور لڑکے کے حوالے سے بھی شکایت درج کروائی تھی, شبہ ظاہر کیا تھا نا آپ نے, وہ والا کیا معاملہ تھا؟ بس ایسے ہی گھومنے کے لیے, جیسے سی وے پہ جاتے, مجھے شک تھا کہ سی وے پہ ان کے ساتھ گھومنے گئی, ایک لڑکی فاطمہ, اور یہ سی وے پہ گھومنے کے لیے گئی, تو اس لیے جن پہ مجھے شک تھا میں نے ان کا نام دے دیا, جس میں کہ علی بلوچ تھا اور دوسرا شاہ رخ تھا. خیر علی بلوچ نے منع بھی کیا, لیکن ظاہر ہے ہماری عزت کی بات, اور پھر ہماری جوان جہاں پالی پسلی بچی چلی گئی, تو ہم کیا کرتے ہیں, ہمیں جس پہ شک تھا ہم نے اس کے لیے FIR درج کروا دی. دعا گو ہوں آپ کے لیے, اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے آپ کے لیے, لیکن دیگر والدین کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گی آپ؟ والدین سے یہ گزارش کروں گی کہ اپنی جوان جہان بچیوں کو نا اتنا زیادہ چھوٹ نہیں دیں. ہم نے اپنی بچی کے لیے بہت زیادہ اچھا کہا, ہم نے اپنی بچی کو بہت زیادہ پیار دیا, بہت لاڈ پیار سے رکھا. شاید اس کا نتیجہ یہ ہوا جو نا کسی دوسرے نے بہکا کے اپنے ساتھ لے کے چلا گیا اس کو. اور میری بیٹی ایسی تھی نہیں, 10ویں کلاس کی بچی ہے. 14 سال کی بچیوں کا مائنڈ کیسا ہوتا ہے آپ کو خود پتہ ہوگا. بہت شکریہ آپ کا, آپ ساتھ موجود. تو دوستو دیکھا آپ نے کہ نمرہ کی والدہ کس طرح پریشانی کی حالت میں کس طرح وہ بات کر رہی ہیں, کس طرح وہ اپنی بیٹی کے لیے پریشان ہے. کیا کاش وہ بیٹی بھی اپنی ماں کو اس حال میں دیکھ سکے, سن سکے, اور اپنی ماں اور باپ کے غم کو سمجھ سکے, اور واپس آ جائے کہ یہ اس نے کیا کیا, اور اس بات پہ شرمسار ہو. کیونکہ ان والدین کا غم بہت بڑا ہے. ہم جتنی بھی ان کے لیے دعا کریں وہ کم ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا کرے اور ان کی اولاد کو ان تک پہنچا دے. لیکن یہاں پہ ایک ہی بات غور و فکر کرنے کی ہے کہ جیسے کہ نمرہ کی والدہ نے بھی یہی میسج دیا ہے تمام والدین کے لیے کہ پلیز اپنے بچوں کو اتنی چھوٹ نہ دیں, اتنی آزادی نہ دیں کہ وہ اپنی عمر سے بڑھ کر ایسے اقدامات اٹھانے
कि जो बाद में पछतावे का बायस बने। निम्रा छोटी उम्र की थी, लेकिन बहुत ज़्यादा ढील और आज़ादी ने उसको पागल बना दिया, और उसने इस आज़ादी और ढील की वजह से अपने वालिदैन को भी तरजीह न दी जो उससे इतना प्यार करते थे। खैर, हम उनके लिए दुआ गो हैं दोस्तों, आप सब भी उनके लिए दुआ करें, हमारी भी दुआएं उनके साथ हैं। लेकिन जाने से पहले एक ही मैसेज दूंगी कि अल्लाह पाक आपके, हमारे, हम सब के बच्चों को अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें और हर किस्म के शर और फितने से महफूज रखें। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।